30 दिसंबर 1998 रमजान का महीना था। ईदी सेंटर कराची के ऑफिस में एक फोन कॉल आती है। कॉल करने वाला बताता है कि मलीर के इलाके सऊदाबाद में एक मकान से 3 लाशें मिली हैं। आप लोग प्लीज जल्दी से वहां पहुंच जाएं। यही कॉल मलीर के पुलिस स्टेशन को भी की जाती है। ईदी और पुलिस की गाड़ियां वहां पर पहुंच जाती है। मोहल्ले में एक खौफ और मायूसी का आलम होता है। पुलिस जब उस मकान में दाखिल होती है तो सामने वाले कमरे में 2 लाशें पड़ी होती हैं, जो कि एक औरत और एक नौजवान लड़के की होती है। दोनों के हाथ पांव बंधे होते हैं और उनके मुंह में कपड़ा ठूंस कर ऊपर से टेप लगाई गई थी और गला किसी तेज धार आले से काटा गया था। फर्श पे चारों तरफ खून ही खून था। इसी दौरान जब पुलिस वाला दूसरे कमरे में जाता है तो वहां पर चारपाई पर एक और बंदे की लाश पड़ी होती है। उसके भी हाथ पांव उसी तरह बांधे होते हैं। मुंह में कपड़ा ठूंस कर ऊपर से टेप लगाई गई थी। तीनों का कत्ल एक ही तरीके से हुआ था। तीनों के हाथ पांव बांध दिए गए थे। उनके मुंह में कपड़ा ठूंस कर ऊपर से टेप लगा दी गई थी और उनके गले किसी तेजधार आले से काटे गए थे। कौन थे ये तीनों और इनका आपस में क्या रिश्ता था और इनको किसने इतनी बेदर्दी से मारा है, ये सब आप जानेंगे आज के इस एपिसोड में। दरअसल इस वाकये को डकैती का रंग दिया गया था, लेकिन ये डकैती नहीं थी बल्कि कत्ल की एक संगीन वारदात थी। ये कराची की दिल दहला देने वाली क्राइम स्टोरी है, ट्रिपल मर्डर केस, जिसके मेन किरदार का नाम अस्मा नवाब है। ये तीनों लाशें दरअसल अस्मा नवाब के माँ बाप और उसके भाई के थे। पुलिस ने तफ्तीश का आगाज भी अस्मा नवाब से ही किया। अस्मा नवाब पुलिस को बताती है कि वो सुबह सुबह कॉलेज चली गई थी। जब वो कॉलेज से वापस घर लौटी तो वालिद, वालिदा और भाई की लाशें पड़ी हुई थी। शुरू में पुलिस ने अस्मा नवाब के इस बयान पर यकीन कर लिया था, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि शक की तमाम सुइयां अस्मा नवाब पर आकर रुक गई। अस्मा नवाब ने पुलिस को बताया था कि वो सुबह सुबह कॉलेज गई थी। पुलिस ने जब कॉलेज जाकर मालूमात हासिल करने की कोशिश की तो पुलिस को मालूम हुआ कि दिसंबर के महीने में तालीमी इदारों की सर्दियों की छुट्टियां होती है। वहां पर कोई भी ऐसी शहादत नहीं मिली जिससे ये साबित हो कि अस्मा नवाब उस वक्त कॉलेज में थी। अस्मा नवाब को उसके बाद शक के बिना पर गिरफ्तार करके पुलिस स्टेशन ले जाया गया। पुलिस ने जब अपना रिवायती तरीका इख्तियार किया तो अस्मा नवाब अपने बयान पर ज्यादा देर नहीं रुक सकी और फिर अस्मा नवाब ने पुलिस को वो बताया जो इंतहाई खौफनाक था। अपने वालिद, वालिदा और भाई की कातिल खुद अस्मा नवाब थी। आखिर ऐसा क्या था कि अस्मा नवाब को अपने ही वालिद, वालिदा और भाई के खून से अपने हाथ रंगने पड़े? दरअसल ये मोहब्बत की एक खौफनाक कहानी थी। अस्मा नवाब फरहान नामी एक लड़के से मोहब्बत करती थी और फरहान भी अस्मा को टूट कर चाहता था। वो दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करते थे और वो आपस में शादी करना चाहते थे। लेकिन जब फरहान ने अपना रिश्ता अस्मा नवाब के घर भेजा तो उनके घर वालों ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया, क्योंकि फरहान की चाल चलन कुछ ठीक नहीं थी। फरहान एक आवारा और बेरोजगार लड़का था। घर वालों ने अस्मा नवाब पर फरहान से मिलने पर पाबंदी लगा दी थी, लेकिन फरहान हमेशा घर की पीटीसीएल नंबर पर अस्मा नवाब को फोन करता। इन दोनों की फोन पर बातें ना हो इसलिए घर वालों ने घर का फोन तक कटवा दिया, लेकिन अस्मा नवाब बाज ना आई। वो अपने खाला के घर जाती और वहां से फरहान को फोन करके घंटों घंटों बातें करती। अस्मा नवाब फरहान की मोहब्बत में इस कदर मुब्तला हो गई थी कि उसे फरहान के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं देता था। लेकिन अस्मा नवाब अपने वालिदैन की सख्ती से इंतहाई तंग आ गई थी, इसलिए उसने फरहान के साथ मिलकर
ایک خوفناک منصوبہ بنایا۔ منصوبے کے مطابق 30 دسمبر 1998 صبح کے 7 بجے فرحان اپنے ایک دوست جاوید صدیقی اور اپنے بھانجے وسیم کے ساتھ جب اسماء نواب کے گھر پہنچے تو منصوبے کے مطابق اسماء نواب نے مین گیٹ کھلا رکھا تھا۔ فرحان جب اپنے ساتھیوں سمیت اسماء نواب کے گھر میں داخل ہوا تو اسماء نواب ڈرائنگ روم میں کھڑی تھی۔ سامنے والے کمرے میں اسماء نواب کی ماں اور اس کے بھائی آصف سوئے ہوئے تھے۔ فرحان کے پاس نکلی پسٹل تھی۔ اس نے پسٹل اسماء نواب کی ماں پر رکھا اور اسے جگایا۔ ماں کی چیخیں سن کر بیٹا بھی جاگ گیا۔ پھر فرحان نے اسماء نواب کی ماں کو پکڑا اور جاوید صدیقی اور وسیم نے اس کے بھائی آصف کو پکڑا۔ پھر دونوں کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے۔ اسماء نواب نے انہیں کپڑے کے گولے بنا کر دیے جو انہوں نے دونوں کے منہ میں ٹھونس کر اوپر سے ٹیپ لگا دی۔ اسماء کے والد جو کہ دوسرے کمرے میں سوئے تھے تو اسماء نواب دوسرے کمرے سے اپنے والد کو بلانے گئی۔ اس نے اپنے والد کو کہا کہ پہلے کمرے میں امی کی طبیعت خراب ہے، پلیز آپ جلدی آ جائیے۔ اس کا باپ نیند سے اٹھا اور آنکھیں ملتے ہوئے جیسے ہی وہ پہلے کمرے میں داخل ہوا تو انہوں نے اس کو بھی پکڑ لیا۔ آخر کار تینوں کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ان کے منہ میں کپڑے ٹھونس کر اوپر سے ٹیپ لگا دی گئی اور اب باری تھی گھر کی قیمتی چیزیں اٹھانے کی۔ اسماء نواب انہیں ہر چیز کی جگہ بتاتی رہی اور وہ لوگ تمام قیمتی چیزیں اٹھا کر ایک شاپر میں ڈالتے رہے جس میں کیش، گولڈ اور لاکھوں روپے کے بانڈز بھی شامل تھے۔ اسماء نواب اتنی کھل کر ان لوگوں کی مدد کر رہی تھی کہ گھر والے انہیں دیکھ کر حیران تھے۔ گھر کی لاڈلی بیٹی اپنے عاشق کے ساتھ مل کر اپنے ماں باپ پر ایسا ظلم کر رہی تھی۔ آپ خود سوچیں اس ماں پر کیا گزر رہی ہوگی۔ جب گھر کی تمام قیمتی چیزیں سمیٹ لی تو تینوں ملزمان نے اپنے کپڑے چینج کیے اور اپنے جسم پر گھر کی چادریں وغیرہ لپیٹ دی تاکہ ان کے کپڑوں پر خون کے نشان نہ لگے۔ پھر باری باری ظالموں نے ان تینوں کو تیز دھار آلے سے ذبح کر دیا۔ پولیس کے سامنے کیس اوپن ہو چکا تھا۔ چاروں ملزمان نے اپنے جرم کا اعتراف بھی کیا اور عدالت نے چاروں کو سزائے موت سنائی، لیکن ان میں سے کسی ایک کو بھی سزائے موت نہیں ہوئی۔ 20 سال تک کیس چلتا رہا اور آخر کار عدالت نے چاروں ملزمان کو باعزت بری کر دیا۔ یہ اسماء نواب کی محبت کی داستان تھی۔ اسماء نواب نے جس وقت یہ جرم کیا اس وقت اس کی عمر صرف 16 سال تھی۔ اس نے اپنی عارضی محبت کی خاطر اپنے والد، والدہ اور بھائی کی جان لے لی۔ اور سب سے بڑی حیرانگی ہماری عدالتی سسٹم پر ہوتی ہے کہ جو مجرم خود اپنے منہ سے اپنے جرم کا اقرار کر لے ان کو بھی عدالت بری کر دیتی ہے۔ 20 سال بعد یعنی 2008 کو جب اسماء نواب کو بری کیا گیا تو لوگوں نے عدالت پر بہت سارے سوالات اٹھائے لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ آپ لوگوں کا پاکستان کے عدالتی سسٹم کے بارے میں کیا کہنا ہے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ یہ تھی کراچی کے ٹرپل مرڈر کیس کی خوفناک کہانی۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔